क्या तुम अक्ल नहीं रखते? क्या तुम गौर व फिक्र नहीं करते? क्या तुम देखते नहीं हो? दिस इज वन ऑफ द मोस्ट रिपीटेड कमांड इन कुरान। ये कुरान में जो सबसे ज्यादा हुक्म हमें दिया गया ना, उनमें से एक हुक्म ये है। क्या? थिंकिंग, गौर व फिक्र। मोर देन 300 टाइम्स। अफला ताकिलून, अफला ततफक्करून, अफला तुबसिरून, यानी देखो, गौर व फिक्र करो। नाउ रिमेंबर, डीप लर्निंग इज आवर टॉपिक। डीप लर्निंग इज योर सुपर पावर। ये डीप लर्निंग, गौर फिक्र करना, गहराई में जाकर सोचना, इट इज समथिंग थिंकिंग बियॉन्ड द सरफेस। जो ऊपर ऊपर चीजें नजर आ रही होती है उस पर इक्तफा नहीं करना, बल्कि उनकी मदद से अंदर चले जाना है। आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो कि एजेंटिक एआई तक आ गई है। पहले जनरेटिव एआई थी, इमेजेस, वीडियोस, कंटेंट बनता था। अब एजेंटिक एआई है, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खुद गोल बना रही है, उसका प्लान बना रही है गोल तक पहुंचने का, फिर एक्शन भी खुद ले रही है, और मिनिमल ह्यूमन इंटरफेरेंस के साथ है कि इंसान की कम से कम मुदाखलत है। लेकिन जो चीज भी हमें मिल रही है वो ठीक है, करेक्ट है, ये जरूरी तो नहीं है। हो सकता कुछ और हकीकत हो, हमें चाहिए प्रोब करें, और अगर वो हकीकत है भी तो उस हकीकत को लेकर मजीद कितनी हकीकतों को एक्सप्लोर किया जा सकता है, ये भी हमारी जिम्मेदारी है। दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ डीप लर्निंग। यू अंडरस्टैंड, कि आपको पता चले और आप ज्यादा सोचें, ज्यादा खुब जाएं। दिस इज टू कनेक्ट द डॉट्स। आपने एक डॉट को दूसरे डॉट से, दूसरे को तीसरे से मिलाना होता है। जैसे आज दुनिया के अंदर बाज लोग बहुत तबाही मचा रहे हैं, तो आप इस डॉट को मिलाएं कि उनका माजी क्या है। क्या वो हर दौर के अंदर ही नोटोरियस रहे हैं, नॉटी रहे हैं, हर दौर में ऐसी हरकतें करते रहे? इट मींस इट इज इन देयर लीनिएज एंड दे आर सपोज्ड टू डू दैट। तो डीप थिंकिंग में इंसान को वो जवाब मिलते हैं। कभी कभार साइंस भी उनका जवाब नहीं दे पाती। साइंस एक टूल जरूर है, डीप थिंकिंग करने में साइंस एक टूल है, लेकिन साइंस 100% उसको क्लैरिफाई नहीं करती। जैसे मैं कौन हूं, मैं कहां से आया, और मैं कहां चला जाऊंगा, जाने के बाद वापस नहीं आऊंगा। दिस इज ऑल डीप थिंकिंग। तो फरमाया, निशानियां हैं अक्ल वालों के लिए, निशानियां हैं इल्म वालों के लिए, निशानियां हैं तफक्कुर करने वालों के लिए, और निशानियां हैं शुक्र करने वालों के लिए। दोज हु थिंक डीपली। और अब एक दफा गौर करें कि जो काम भी आप करते हैं, आप प्रोफेशनल हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, फाइनेंस ऑफिसर, सीएस में हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर में, स्टूडेंट हैं, आप किचन के अंदर काम करती हुई एक हाउस वाइफ है, आप बच्चों को पालती हुई खातून है, आप जो कुछ भी हैं, एनीथिंग विच यू डू विद डीप थिंकिंग, आप जब गौर खौस के साथ, बड़ी तवज्जो के साथ और फोकस करके जब एक काम करते हैं, उसके रिजल्ट्स क्या आते हैं? आपको खुद कितना मजा आता है, दुनिया को उसका कितना फायदा होता है, इंपैक्ट कितना ज्यादा होता है। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो नमाज तो दिन में 5 बार फर्ज है, इंपॉर्टेंट है। रोजा साल में 30 दिन फर्ज है, इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये गौर व फिक्र, ये डीप लर्निंग, ये तवज्जो के साथ कोई काम करना, ये तो हर वक्त ही जरूरी है। और नमाज के अंदर भी तो गौर व फिक्र है कि आप नमाज में हैं तो सिर्फ नमाज में ही रहें। नमाज में फिजिकली तो आप हैं, लेकिन वैसे दुनिया पूरी घूमते चले जा रहे हैं। रोजे के अंदर भी गौर व फिक्र ज्यादा जरूरी हो जाता है कि भाई मैंने क्यों रोजा रखा है, मैं गौर तो करूं, क्या सिर्फ खाना पीना ही या कुछ और डीप इनसाइड है? सो दिस गौर व फिक्र, दिस डीप लर्निंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। अक्ल, दिस इज द फैकल्टी विच हैज बीन ब्लेस्ड टू द ह्यूमंस। इंसान को जो चीज दी गई वो अक्ल है। इन्होंने कुछ बंदरों को, चिंपैंजीज को, क्योंकि जेनेटिकली सबसे क्लोजेस्ट हमारे जो चीज़ें हैं ना, जो मखलूक है, वो चिंपैंजीज है। आमतौर पे आपने देखा होगा, इन पर हमारे एक्सपेरिमेंट्स भी ज़्यादा होते हैं। किसी भी नोयत के एक्सपेरिमेंट जिस पर इंसान के मिजाज वगैरह को समझना हो, तो इन्होंने एप्स को लैंग्वेज सिखाई, इशारों की ज़बान सिखाई, बहुत ज़्यादा साइन लैंग्वेजेस सिखाई, एक अरसे तक सिखाते रहे, और बाद में उनसे कम्युनिकेट किया। तो उन्होंने नोट किया कि चिंपैंजीज और एप्स, बंदर वगैरह, ये बाकी सारी बातें तो कर रहे थे, कलर्स का बता रहे थे, दीगर एक्शंस को जस्टिफाई कर रहे थे, लेकिन ये क्वेश्चन नहीं कर पा रहे थे। तो इन्होंने फिर ये नतीजा निकाला कि जो क्वेश्चन करना है, ये जो अकल का ये एक शाहकार है, क्वेश्चन करना, ये इंसान से खास है। इवन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी आप प्रॉम्प्ट देते हैं तो जवाब आपको मिलता है। तो उस दुनिया में जब जवाब बहुत ज्यादा हो गए हैं, अच्छे सवाल की कमी है, तो अक्ल की फैकल्टी को यूज करें। आपको अक्ल दी गई है। व्हाट इट मीन्स, ये चेन रिएक्शन बनता है, कॉज, कॉन्सिक्वेंस, लॉजिक, डिडक्शन। क्या वजह थी?
इसका नतीजा क्या निकलेगा, मैं जो काम शुरू करने लगा हूं इसका रिजल्ट क्या है, मेरी अकल मुझे बताती है, जरूर बताती है। और फिर ये डिडक्शन, इससे मुझे क्या माना मिलेंगे जो मेरे लिए, मेरी लाइफ, मेरी फैमिली, पूरे ज़माने के लिए उसके असरात क्या होंगे। मैं एटॉमिक बम बना रहा हूं तो इस एटॉमिक बम के अब असरात क्या होंगे। रिमेंबर, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेजर ऑफ ह्यूमैनिटी कि ह्यूमंस आर स्टूपिड एंड दे आर वाइज। ये एक बैक वक्त स्टूपिड भी हैं और अकलमंद भी हैं। इन्होंने न्यूक्लियर वेपन बनाई और ये पता है कि न्यूक्लियर वेपन से पूरी इंसानियत को तबाह किया जा सकता है, बड़ी आसानी से तबाह किया जा सकता है, लेकिन बनाते गए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारे कंट्रोल से बाहर हो रही है, फिर भी बनाते चले जा रहे हैं। यानी बनाने में इतनी अक्ल लग रही है, लेकिन पता भी है ये स्टूपिडिटी है इंसान की कि वो आगे से आगे निकलता चला जाता, अपनी अक्ल को सही तरह यूज नहीं करता। तो तफक्कुर का वर्ड, इस पे गौर करें, टू रिफ्लेक्ट। तफक्कुर का मतलब पता क्या होता है, आप किसी चीज के पास उतनी देर तक बैठे रहें, उसको एक्सप्लोर करते रहें, उसको खोजते रहें, जब तक वो चीज आपके लिए खुल नहीं जाती, जब तक आपको उस चीज का पासवर्ड नहीं मिल जाता। यू कंटिन्यू टू सिट देयर एंड यू कंटिन्यू टू थिंक अगेन एंड अगेन एंड अगेन। सो दिस इज वन रीजनिंग, रिफ्लेक्ट। और आई साइट नहीं बल्कि इन साइट। और डिसबिलीवर्स को, जो ईमान नहीं लाए, जो नहीं मानते, उनको भी बार बार तफक्कुर करने के लिए कहा जा रहा है कि तुम इंसान तो हो ना, तुम्हारी इस खोपड़ी में ये 1.5 किलो का दिमाग तो है ना, तो इसको यूज करो और अकल के जरिए डिडक्शन करो, डिड्यूस करो उस चीज को कि ये चीज किस तरफ लेके जा रही है। जैसे फिरौन के दरबार में जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गए, निशानियां दिखाई, क्लियर था सारा कुछ कि दीज साइंस आर डिवाइन साइंस, हाउ यू कैन इंटरप्रेट दीज थिंग्स, यानी आप किस तरह इसको इंटरप्रेट करेंगे। और ये डिवाइन साइंस ये क्या थे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी को अजदहा बना दिया, हाथ को यूं किया तो वो चमकने लग गया। तो फिर फरमाया कि इनके दिल यकीन कर चुके थे लेकिन ये ईमान नहीं लेकर आए, इतनी वाज़ेह निशानियां देखने के बावजूद। और अरब वाले, उन पे कुरान नाजिल हुआ, इससे बढ़कर क्या निशानी होती। फसाहत बलागत के बादशाह थे वो, शायरी ऐसी किया करते थे, हर मैदान में शायरी के, अदब के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाया करते थे। लेकिन ईमान नहीं लेकर आए, तुम्हें इतनी बड़ी निशानी दे दी, फिर भी तुम ईमान नहीं लेकर आ रहे। सो दीज साइंस, दीज आर फॉर दोज हु हैव विजडम, who have reasons, who have insight and who have special logical process going on in their mind। और अभी देखिए जो ओरायन कैप्सूल ऊपर गया था, आर्टेमिस 2, हमारी 2 वीडियोस आई थी उसके ऊपर, आपने देखी होंगी, उसमें रीड वाइजमैन वो कमांडर था। 4,32,000 किलोमीटर दूर चले गए वो चारों, वो इतनी दूर आज तक इंसान नहीं गया, स्पेस के अंदर चले गए। अब वहां जाके उन्होंने फ्लाई बाय किया। फ्लाई बाय का मतलब याद रखिएगा, उतरे नहीं, बस घूम के आ गए थे। और फिर वो कहता है, जब आके उससे अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की इंटरव्यू दिया, वो कहता है मैं इतना रिलीजियस आदमी नहीं हूँ, लेकिन मुझे इतना पता है कि जब से हम आए हमारे टेस्ट हो रहे हैं, लोग हमें देख रहे हैं, साइकोलॉजिस्ट हमें एनालाइज कर रहे हैं कि जी आइंदा स्पेस के अंदर बॉडी में चेंजेस क्या क्या आती हैं। एक बात मैं कहूँ, मैं इतना रिलीजियस नहीं हूँ, लेकिन जिस वक्त मैंने वो सूरज ग्रहण देखा था जब हमारा जहाज चांद के पीछे गया है, इतने बड़े सूरज को चांद ने छुपा दिया है और वो रिंग लाइट का नजर आ रहा था। आई वॉज अमेज्ड कि वो कौन सी ताकत है जिसने इतने बड़े सूरज को भी छुपा दिया। जमीन में तो 7 मिनट का सूरज ग्रहण मैक्सिमम देख सकते हैं, हमने 54 मिनट का देखा। सो एक निशानी मिली ना, उसका दिमाग तफक्कुर करने लगा और उसने सोचा कि वो कौन है जिसने सूरज को भी छुपा दिया। अब मसला पता कहां बनता है कि इनसे कहा जाता है कि अल्लाह के बताए हुए सीधे रास्ते पर चलो, तो वो कहते हैं कि जनाब हम तो अपने बाप दादा के रास्ते पे चलेंगे, हालांकि बाप दादा खुली गुमराही में है। अब यहां तो बाप दादा, चाचा, अगर अबू जहल, अबू लहब हो, लेकिन ऐसी जगह पर जैसे हमारा माशरा है, मुसलमान है माशाल्लाह, सब अच्छे हैं, लेकिन यहां पर भी कुछ फरसूदा रवायात कभी कभार चल रही होती हैं, कुछ अकायद ऐसे होते हैं जो कि सच नहीं होते, एंड यू हैव टू काउंटर देम विद रिस्पेक्ट। आपको इज्जत अदब के साथ वहां पर भी कुछ नया तो करना ही चाहिए ना, कुछ नया आपको सोचना चाहिए, कुछ नया शेयर करना चाहिए। अब सूरह आले इमरान के अंदर डेफिनेशन दी जा रही है अकल वालों के लिए, और हमें बताया जा रहा है कि जो अकल दी गई उसको सही तरह प्रोसेस यूज कैसे किया जा सकता है, रीजनिंग, रिफ्लेक्शन और सीइंग, इनसाइट। फरमाया कि ये अक्ल वाले लोग वो हैं जो आसमानों और ज़मीनों पे गौर करते हैं, क्योंकि जब भी आप आसमानों और ज़मीनों पे गौर करेंगे तो आप देखेंगे नबातात, जिमादात, हैवानात ये तो ज़मीन पर हैं, फिर आसमान पर सूरज, चांद, सितारे, और उसके दरमियान जो है वो उड़ते बादल हैं, बदलियां हैं, हवाएं हैं। अब ये सारी जब आप कायनात को देखते हैं और ये नज़र आता है सारा कुछ, और फिर दिन और रात का आना जाना, कितना बड़ा सूरज कौन छुपा देता है, कौन निकाल देता है, चांद बाहर आ जाता है, हर चीज़ जगमग करती है, हर चीज़ अंधेरे में डूब जाती है।
تو یہ عقل والے وہ ہیں جو ان نشانیوں پر غور کرتے ہیں، اور پھر جب وہ ان نشانیوں پر غور کرتے ہیں تو سیکنڈ ان کی امپورٹنس، سیکنڈ ان کی کوالٹی کیا ہے؟ دے ریممبر اللہ وائل سٹنگ، اسٹینڈنگ اینڈ لائنگ ڈاؤن، کہ یہ بیٹھے، کھڑے، سوئے، لیٹے، یہ اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ اور جو یہ دونوں کام کرے گا، جو یہ دونوں کام کرے گا، وہ پھر کیا پکار اٹھتا ہے، یہ بھی قرآن مجید میں۔ اور سن لو میرے جین زی کے لڑکوں، یہ تمام انسانوں جو بار بار ہم سے آگے پوچھتے ہیں، اسکرولنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ جی واٹ از دا پرپز آف لائف، زندگی کا مقصد کیا ہے، اندر چھپے ہوئے ٹیلنٹ کو کیسے تلاش کریں، کس طریقے سے پہچانیں ہم کیا ہیں، اندر سے شائننگ کیسے کریں، ہاؤ وی کین نو ہو وی آر، واٹ از دا ہڈن ٹیلنٹ، ایم آئی گڈ ان رائٹنگ، واٹ شوڈ آئی ڈو۔ تو سنو، اس ایک لائن کے اندر عقل والوں کا یہ جملہ آپ کی آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے۔ وہ کہتے ہیں اے اللہ، یقیناً تو نے ہمیں بیکار نہیں بنایا۔ کمال کی بات کر دی، تو نے ہمیں بیکار نہیں بنایا، that we have a purpose in life۔ اس ساری پکچر میں میری کوئی جگہ ہے، اس ساری پزل کے اندر میں نے کہیں فٹ ہونا ہے، تبھی یہ تصویر مکمل ہوگی، کیونکہ میں اشرف المخلوقات ہوں۔ اور پھر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تو پورے سمندر کو ہی کوزے میں بند کر دیا۔ ایسی جامعیت ہے، ایسا کمال ہے گفتار میں میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے، فرمایا کہ ایک گھڑی کی جو غور و فکر ہے وہ 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ یعنی a moment of thinking, reflection and a moment of insight is better than the worship of 60 years۔ اور دیکھیے قرآن مجید کے اندر worst of all creation کسے کہا گیا؟ یعنی بدتر مخلوق۔ ایک تو آپ کالج یونیورسٹی کے اندر اور اپنے آفس وغیرہ کے اندر کہتے ہیں نا کہ جو کسی جسمانی عارضے میں مبتلا ہے یا جس میں کوئی ایسی کمی ہے قد وغیرہ کے لحاظ سے، شکل و صورت میں، اس کو کچھ ایسا بلی کیا جاتا ہے، وہ تو شاید بہت اندر سے بہت ہی اعلیٰ ہو اور اس کا تقویٰ ایسا ہو کہ بظاہر کچھ ہے اور باطن اس کا بہت آگے ہو، لیکن قرآن مجید بدتر مخلوق اس کو کہہ رہا ہے، worst of all creation، کہ جانوروں سے بھی بدتر وہ ہے، جانوروں سے بھی بدتر۔ کون؟ جو بہرا ہے اور گونگا ہے، عقل سے کام نہیں لیتا، ڈیف اینڈ ڈم، یو ڈونٹ یوز یور وزڈم۔ تمہیں نظر نہیں آ رہا سارا یہ، ایک سوئی بغیر کسی بنائے کے نہیں بن سکتی، یہ منار پاکستان بغیر کسی بنائے کے نہیں بن سکتا، یہ سب کچھ کیسے بن گیا؟ ایک وننس آف اللہ کے اوپر کتنی بڑی بات ہے۔ تو بہرے اور گونگے نہ بنو۔ تو یہ وہ ہیں جو نہ حق سنتے ہیں، نہ حق بولتے ہیں، نہ حق کی تائید کرتے ہیں۔ تو عقل جو دی گئی ہے، اٹس اے بگ فیکلٹی اینڈ اٹس اے ٹرسٹ۔ عقل جو ہے نا ایک امانت دی گئی ہے آپ کو، اور اس امانت میں خیانت نہیں کرنی، اس کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ تو ڈیپ لرننگ کی ایک بڑی پیاری مثال آپ کو دیتا ہوں۔ ایک ورکر تھا، وہ فیکٹری کے اندر جا رہا تھا، جاتے ہوئے اسے دیکھا زمین پر، فرش پر ایک تیل کا کچھ قطرے گرے ہوئے ہیں۔ اب ختم ہو گئی بات، ٹاکی شاکی لگاؤ اور مارو تیل کے قطرے کو صاف کر دو، نہیں، اس نے یہ نہیں کیا۔ اس نے تھوڑا سا گہرا جانے کی نیت کی اور اس نے کہا یہ تیل گر کہاں سے رہا ہے؟ اوپر دیکھا تو ایک بولٹ جو تھا نا وہ لیک ہو رہا تھا۔ یہاں بھی بڑا آسان تھا، جا کے رینچ پکڑو، بولٹ کو کسو، معاملہ ختم، اب تیل نہیں گرے گا۔ اس نے یہ بھی نہیں کیا۔ He decided to go a little deeper۔ اس نے کہا میں اور ڈیپ جاتا ہوں۔ اس نے اب اس جو بولٹ تھا اس کو پورا کھولا کہ یہ کیوں لیک کر رہا ہے، جب سارے بولٹ ایک ہی وقت میں لگے ہوں گے، یہ خاص کیوں لیک کر رہا ہے۔ اس نے اس کو کھولا تو بولٹ کے اندر ایک گیسکٹ ہوتی ہے، ایک چھوٹی سی چیز ہوتی ہے، وہ ٹوٹ گئی تھی، اس وجہ سے بولٹ لیک کر رہا تھا۔ بات ختم تھی، گیسکٹ لاتا، ڈالتا، کستا، تیل بہنا بند ہو جاتا، بات ختم۔ لیکن اس نے کہا نہیں، جب یہ سارے بولٹ ایک ہی وقت میں خریدے گئے، ایک ہی وقت میں لگائے گئے، اس کی گیسکٹ کیوں خراب ہوگی؟ پہلے اس نے باقی بولٹ کھولے، باقی بولٹوں کی گیسکٹ ٹھیک تھی۔ اب اس نے جب مزید پروب کیا تو پتہ چلا کہ وہ جو بولٹ کی گیسکٹ خراب ہوئی تھی وہ کسی اور بندے سے خریدی گئی تھی، باقی کسی اور بندوں سے خریدی گئی تھی۔ معاملہ اب حل ہوا جا کے کہ گیسکٹ میں خرابی تھی، وہ 2 نمبر تھی۔ اب جب اس نے اوپر والوں کو بتایا، فیڈ بیک دی، تو کوالٹی ڈپارٹمنٹ وہ بھی حرکت میں آیا۔ سارے لوگ جو تھے انہوں نے اس کو دیکھا، اس وینڈر کے ساتھ کانٹریکٹ کینسل کیے، اس کے ساتھ گفت و شنید کی۔ تو اسے کہتے ہیں RCA، روٹ کاز انالیسس، کہ آپ روٹ کاز میں جاتے ہیں، ڈیپ تھنکنگ کرتے ہیں، ڈیپ لرننگ کرتے ہیں۔ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ اوپر سے سمٹم دیکھتے ہیں نا اور اس کو فکس کر دیتے ہیں، کہ اگر آپ نے خرابی دیکھی اس کو فکس کر دی، تو آپ نے سمٹم کو دیکھا، حقیقت اور سچ کو آپ بھول گئے۔ ایک بندے کو رات کو پیشاب زیادہ آ رہا ہے، ایک بندے کو بہت زیادہ بھوک لگنے لگ گئی ہے، ٹھیک ہے کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ شوگر کی وجہ بھی ہو سکتی ہے، اس کی نشانیوں کے اندر بھی یہ شامل ہے۔ سو یو ہیو ٹو ڈو دا ڈیپ تھنکنگ۔ سو مائی ڈیئر، یو ہیو بین گیون دا چوائس، آپ کو جو چیز دی گئی نا وہ چوائس ہے۔
یہ باہر اذان 5 دفعہ ہوتی ہے, آپ کی مرضی ہے, آپ جائیں مسجد میں جا کے نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں. پاکستان کے اندر تو ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو پل کیا جائے, پش کیا جائے, ڈریگ کیا جائے, کھینچا جائے. ہم تبلیغ کر سکتے ہیں, تربیت کر سکتے ہیں, اور کچھ نہیں کر سکتے. اٹس یور ول, آپ کو چوائس دی گئی ہے. تو یہ لال, کالا, پیلا, ہرا, نیلا جو بھی رنگ ہیں, اور جو بھی کپڑے آپ پہنتے ہیں, اور جو بھی آپ کے دوست ہیں, جو کیریئر ہے, جو جاب ہے, جو نوکری ہے, جو کاروبار آپ کرتے ہیں, سب آپ کی چوائس پر ہے. یو ہیو ٹو یوز یور وزڈم فار دس ٹو چوز اٹ. میں ہاتھ اٹھا رہا ہوں, کسی کو تھپڑ مار دوں, کسی کی مدد کر دوں, زبان کھول رہا ہوں, درود پڑھ دوں یا گالیاں نکال دوں, مطلب جو ہے اٹس یور اون چوائس. تو جناب لاسٹ ایک بات کہہ کے اپنے اس کلپ کو ختم کرتا ہوں. یاد رکھیں 1 گھنٹہ آپ کے پورے دن کا صرف 4% ہوتا ہے. جو 1 گھنٹہ ہے نا, 24 گھنٹے کا صرف 4% ہے. اور اس 4% میں اگر آپ اپنے خوابوں کے اوپر کام کرنا شروع کر دیں, جو خاص پرپز ہے آپ کا, وہ خواب جو ہے اس کو شرمندہ تعبیر لانے کے لیے کچھ عمل کرنا شروع کر دیں, تو دیکھیے گا کتنا بڑا ڈفرنس پیدا ہوتا ہے. یہ جو نماز پڑھتے ہیں نا, دن میں 5 نمازیں میں نے ایک دفعہ انالائز کیا تھا, سکون کے ساتھ پڑھی جائیں تو 1 گھنٹے سے کچھ ہی زیادہ ٹائم لگتا ہے. لیکن کنفرم ہے کہ اگر ٹھیک انداز سے پڑھ رہے ہیں آپ نماز, تو آپ کی زندگی میں تبدیلی لازمی آئے گی 100%. اور ایک بندہ جو جم جاتا ہے, وہ 4% پورے دن کا اگر جم میں ٹائم لگا رہا ہے, مسلز اس کے بنے گے, کنفرم ہے. اور اگر کوئی بندہ کوڈنگ کرتا ہے, بیٹھ کے سیکھ رہا ہوتا ہے, لازمی 1 گھنٹہ روز کرے گا تو اس کی اسکل بھی بڑھے گی, اس کے پیسے بھی بڑھیں گے. یہ نا لا ہے, دس از دا لا, دس از ناٹ سم تھنگ بائی چوائس, دس از لا. یعنی جیسے لا آف تھرمو ڈائنامکس ہے, لا آف تھیوری آف میتھس ریلیٹیوٹی ہے, فزکس کے لاز ہیں, اکنامکس کے لاز ہیں, لا آف مارجنل یوٹیلیٹی, ایکوی مارجنل یوٹیلیٹی, یہ بھی ایک لا ہے. لا کیا ہے؟ ان پٹ از اکول ٹو آؤٹ پٹ. آپ ان پٹ دے رہے ہیں, آپ کو آؤٹ پٹ ضرور ملے گا. ہمارا مسئلہ کیا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہفتوں میں آؤٹ پٹ مل جائے, کہ بس 1-2 ہفتے میں رزلٹ آ جائے. تو یہ جو میجک نہیں ہے, یہ میتھمیٹکس ہے. ایم فار میجک نہیں ہے, ایم فار میتھمیٹکس ہے. اور ایم فار میتھمیٹکس کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ 365 ملٹیپلائی بائی 1 از اکول ٹو 365. یعنی آپ 365 گھنٹے ایک سال میں کوئی کام کر لیتے ہیں. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ آپ اس کی گہرائی تک نہ جائیں؟ یو ول گریسپ دا ٹروتھ انشاءاللہ. گہرا سوچیں اور خوب سوچیں.